बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर स्वात का सानेहा भी भूल नहीं सके थे। लोधरा का एक खानदान और उजड़ गया। चलास हादसा सानेहा ने लोधरा की फिजा को सोगवार कर दिया। डॉक्टर मिशेल जो एक माहिर डॉक्टर अपने 3 साला बच्चे को बचाते हुए सैलाबी रेले की नजर हो गई। उनकी तो डेड बॉडी मिल गई है, लेकिन उनका 3 साला नन्ना शहजादा, नन्ना फरिश्ता सैलाबी रेले की नजर हो गया। और उनके जो हस्बैंड है उन्होंने गाड़ी से छलांग लगा दी। और जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा मेरी बीवी, मेरा भाई और मेरा बच्चा जो है वो बह गए हैं। ये बाबूसा टॉप के करीब गिलगित बल्तिस्तान में लोधरा से एक ही घर के जो है 19 अफराद, जिसमें उनके जो नौकर थे वो भी शामिल थे, 19 अफराद 3 गाड़ियों समेत सैर कर गए थे। जबकि हाई अलर्ट जारी है कि सैलाब है, आप घरों में महफूज रहें, सैर करने ना जाएं। सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा था। सैर करने के बाद ये लोधरा की फैमिली जो थी वापस आ रही थी कि अचानक से जो पहाड़ों से सैलाबी रेला आया उसकी नज़र हो गई। ये गाड़ियाँ, डॉक्टर मिशेल खुद गाड़ी चला रही थी और जब उन्होंने देखा कि हमारी गाड़ी जो है सैलाब की नज़र हो गई तो उन्होंने अपने 3 साला बेटे को बचाने के लिए खुद अपनी भी जान की बाजी हार गई। और चौधरी इस्लाम की ये फैमिली है। लोधरा के अंदर एक कैंप लगा दिया गया है, ताज़ियाती कैंप, जहाँ पे लोग ताज़ियत के लिए आ रहे हैं। अभी तक उनकी बॉडीज़ को जो है लोधरा नहीं पहुंचाया गया। आखिरी रस्मुआत जो है वहीं पे अदा की जाएंगी और उसके बाद मुमकिन है कि भावलपुर में जाके दफन किया जाए। शायद मेडिकल कॉलेज के ये मालिक हैं, ये जो फैमिली है जो लोधरा से तकरीबन इतवार और पीर की शब ये निकले थे सैर करने के लिए गिलगित बल्तिस्तान, उसके बाद बाबूसा टॉप के बाद सैर करने से वापस आ रहे थे। वो जन्नत की वादियां, वो नज़ारे देखने गए थे। खुशियों भरा माहौल था, लेकिन एकदम खुशियों को नजर लगी और ये पूरा घराना जो है इसके अंदर, पूरे खानदान के अंदर 19 जो लोग थे वो एक कोस्टर के अंदर शामिल थे और साथ जो है गाड़ियां भी थी। मुबैना तौर पे जो गाड़ियां वो सैलाबी रेले की नजर हो गई। 16 लोग मौजजाना तौर पर बच गए हैं। 5 लोगों को निकाल लिया गया था जो डिफरेंट जगहों से आए हुए थे और अभी तक नन्ना जो 3 साला इनका बच्चा है डॉक्टर मिशेल का, वो अभी तक नहीं मिल सका। और इसमें इनके एक देवर थे जिनका नाम फाहद था, वो भी सैलाबी रेले की नजर हो गए। इंतहाई अफसोस हुआ। डॉक्टर फान कैसर के ये अजीज़ो कारब हैं और इनके अजीज थे लीवर ट्रांसप्लांट, जो लीवर टावर है, लीवर टावर को मुल्तान में कामयाब करवाने के लिए इनका बड़ा हाथ है। डॉक्टर फान ने खुद वीडियो के अंदर बताया कि मेरे अजीज थे और उन्होंने जल्दी से एक वीडियो बनाई है कि मैं अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहा हूँ कि मेरी ये अजीज थी, ये फैमिली जो चलास हादसा के अंदर जो है जो एक रेला आया उसकी नजर हो गई। अभी साने हादसात हम भूल नहीं पाए थे कि एक ही घर के 18 जनाजे और ये लोधरा की फिजा भी सोगवार हो गई। गिलगित बल्तिस्तान का जिला ध्यामर के करीब ये वाकया पेश आया जिसने हर आंख को अश्कबार कर दिया है। अल्लाह करे कि वो नन्ना फरिश्ता 3 साला जो है जिसको बचाने के लिए डॉक्टर मिशेल जो है वो जान की बाजी हार गई हैं, उनके देवर भी साथ ही, तो वो बच्चा मिल जाए। वो कहीं पहाड़ में शायद पुकार रहा हो, कहीं जिंदा किसी पहाड़ की किसी वादी के अंदर वो अभी तक जिंदा है। अल्लाह करे कि वो मिल जाए और अल्लाह ताला इनकी मगफरत करे। अभी तक बॉडीज जो हैं उनको नहीं पहुंचाया गया लोधरा में क्योंकि ज़मीनी राब्ता जो है मुनक़ता हो गया है। 3 हेलीकॉप्टर भिजवा दिए गए। एमरजेंसी ध्यामर में जो है बाबूसा टॉप के ऊपर जो है एमरजेंसी नाफज कर दी गई है। हाई अलर्ट जारी किया गया है ताकि लोगों को जल्दी से जल्दी निकाला जाए। और वहाँ से कुछ लोग तो छलांगे लगाकर बचने में कामयाब हो गए। लेकिन एक खूबसूरत डॉक्टर, एक माँ जो अपने बेटे को बचाने के लिए सैलाबी रेले की नजर हो गई, उसकी बॉडी तो ताहाल मिल चुकी है, लेकिन उनका 3 साला नन्ना शहजादा अभी तक नहीं मिला, जिसमें कुछ उनके फैमिली के ही बच्चे हैं जो कि बता रहे हैं सबको कि मेरे फादर और मेरा एक छोटा नन्ना कजन जो चले गए और मेरे फादर अभी तक नहीं मिले, वो भी उनको बचाने के लिए गए थे। तो इनके जो चौधरी इस्लाम की फैमिली है वो पूरी इस सैलाबी रेले की नजर हो गई है और वो घर पे बीमार अपनी पोते और अपनी बहू और बेटे का इंतजार कर रहे थे। वहां पे जो है काफी सारे लोगों का आना जाना है, ताजियत के लिए लोग आ रहे हैं। अभी तक जो है बॉडीज लेकर लोधरा नहीं पहुंचाई गई क्योंकि ज़मीनी राब्ता ही नहीं है और हाई अलर्ट जारी है। अल्लाह ताला के कहर से अल्लाह ताला हमें बचाए और अल्लाह ताला जो है अपनी रहमत करे। लेकिन जब गवर्नमेंट एक पैगाम दे रही है कि आपने गैर ज़रूरी घरों से बाहर नहीं निकलना, क्योंकि
جو بارشیں ہیں وہ بھی زور و شور سے ہو رہی ہیں، بارشوں کی تباہی ایک طرف اور سیلابی ریلے اور حبس اور مونسون کا موسم چل رہا ہے، جس پہ کبھی بھی پہاڑ سے کوئی بھی برفانی تودہ گر سکتا ہے، کوئی لینڈ سلائڈنگ ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اجتناب کرنا چاہیے۔ ضرور دیکھیں پاکستان بہت پیارا ملک ہے، لیکن اگر گورنمنٹ نے کوئی ہائی الرٹ جاری کیا ہو تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی جو پکننگ ہے اس کا وہ ٹائم بنائیں۔ یہ پکننگ منانے گئی لودھرا کی فیملی جو کہ صفے ماتم گھر کے اندر بچھ گیا، اور چلاس کے مقام پہ بابوسا ٹاپ پہ ایک سیلابی ریلا، خوفناک سیلابی ریلا پہاڑوں کے اندر سے نکلا جو کہ ان گاڑیوں کو بہا کر لے گیا۔ کئی گاڑیاں بہہ گئی، سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ پھنس گئے، اور کچھ جو ہے سیلابی ریلے کی نظر ہو گئے، کچھ معجزانہ طور پر بچ گئے۔ لیکن ڈاکٹر مشل جو ہیں ایک ماہر ڈاکٹر، میڈیکل کالج جو شاہدہ میڈیکل کالج ہیں ان کے یہ مالک ہیں، جو ڈاکٹر تھیں ان کے یہ وہاں پہ میڈیکل کالج میں یہ ڈاکٹر ہیں، بڑی ماہر ڈاکٹر ہیں، بڑی خوبصورت ڈاکٹر، ایک ماں۔ وہ ڈاکٹر تو انہوں نے اپنی اس ٹائم ایک سائڈ پہ رکھا نا کہ میں ڈاکٹر ہوں، وہ ایک ماں تھی، اور اپنے بچے کو بچانے کے لیے جس طریقے سے انہوں نے اپنے بچے کو پکڑنے کے لیے سیلابی ریلے کی نظر ہوئی ہیں، خود تو مل گئی لیکن 3 سالہ ننا جو بچہ ہے وہ ابھی تک نہیں مل سکا۔ اللہ کرے کہ وہ جلد از جلد مل جائے۔ جو بھی گورنمنٹ الرٹ جاری کرے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے گھروں سے نکلیں، کیونکہ بارشیں جو ہیں، بارشوں کا اسپیل بہت زیادہ پھر تیزی سے آ رہا ہے، کافی زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں۔ شہروں کا نظام جو ہے وہ اس طرح سے دھرم برم ہو جاتا ہے۔ پھر اس طرح کے علاقوں میں جائیں تو خود گاڑی ڈرائیو مت کریں، کیونکہ کئی دفعہ سب نے وہاں پہ بتایا ہے کہ گاڑی جو ہے یہاں پہ آ کر آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ کہاں پہ موڑ ہے، کہاں پہ جو ہے وہ سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، کہاں پہ کدھر کو جانا ہے۔ شہروں کی اور اس طرح کے پہاڑی علاقوں کی جو ڈرائیونگ ہے اس میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ لیکن سانحہ سوات کے بعد یہ بہت بڑا سانحہ، لودھرا کی فضا سوگوار ہے اس ٹائم، ابھی تک کوئی بھی باڈی واپس نہیں پہنچی، اور ابھی تلاش جاری ہے اس ننھے شہزادے کی بھی۔ ہیلی کاپٹر جو ہے ڈھونڈ رہے ہیں باڈیوں کو، گاڑیاں بہہ گئی ہیں۔ سیلابی ریلا اس قدر خوفناک تھا کہ وہ گاڑیوں کو بہا لے گیا، اور ایک ماں جو ہے اس نے اپنی جان دے دی اپنے شہزادے کو بچانے کے لیے۔ شہزادہ سیلابی ریلے کی نظر ہو گیا، 3 سالہ شہزادے کی عمر بتائی جا رہی ہے، جو ننھا فرشتہ ہے، جو اللہ کرے کہ مل جائے۔ تو یہ ہوتی ہے ماں کہ اپنے آپ کو بھی اس نے جو ہے اس سیلاب کی نظر کر دیا تاکہ میں اپنے بیٹے کو بچا سکوں، اور ساتھ ہی ان کے شوہر نے تو باہر چھلانگ لگا دی، لیکن ان کا دیور جو ہے وہ بھی سیلابی ریلے کی نظر ہو گیا۔ ڈاکٹر عرفان قیصر بڑے اس پر افسردہ ہیں، اور وہ بہت پریشان ہیں، کیونکہ ان کے جو لیور ٹاور تھا اس میں انہوں نے بڑی ہیلپ آؤٹ کیا تھا اور یہ کامیاب ہوئے تھے، اور اربوں روپیہ وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے لگایا تھا اس فیملی نے۔ اور یہ شاہدہ میڈیکل کالج کے مالک ہیں، لودھرا سے ان کا تعلق ہے، اور لودھرا میں اس ٹائم جو ہے فضا سوگوار ہے۔ لودھرا کے ساتھ ہی دنیا پور کی فضا تقریباً 1 ہفتہ پہلے سوگوار ہوئی، جب بلوچستان حادثے میں باپ کا جنازہ پڑھنے آنے والے 2 بھائیوں کو مار دیا گیا تھا۔ دنیا پور کی وہ فیملی اور لودھرا آج فضا پھر سوگوار ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دعا کیجیے گا اس چھوٹے بچے کے بارے میں کہ اللہ پاک جو ہے اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور وہ کہیں سے کسی پہاڑی کسی وادی سے مل جائے، تاکہ اس کو دیکھ دیکھ کے دادا جو ہے وہ جیتا رہے۔ بیمار دادا اپنے پوتے کی راہ تک رہے ہیں، لیکن پوتا سیلابی ریلے کی نظر ہو گیا۔ اللہ حافظ۔